कि अजान से पहले दुरूद शरीफ पढ़ना जायज है, पढ़ने वाले को सवाब मिलेगा, फर्ज वाजिब या सुन्नत नहीं है। बिल्कुल मैंने वाज़ेह कर दिया। आपसे हमारा सवाल ये है कि अजान से पहले दुरूद शरीफ फर्ज वाजिब या सुन्नत समझकर नहीं बल्कि जायज और सवाब समझकर पढ़ना आया जायज है या नाजायज है। अगर नाजायज है तो हराम है या मकरूह तहरीमी है या मकरूह तंजीही है। पंचनू जरूर साहिल मोहम्मद अशरफ अल्फाज। आप हजरत का ये फर्ज है कि वो अपनी मुनाजराना जिम्मेदारी से सुबुकदोश होते हुए बराए मेहरबानी इसके आगे ये लिख दें कि इसको ये नाजायज अगर कहते हैं तो ये बता दें कि इसको मकरूह समझते हैं, हराम समझते हैं। अगर मकरूह समझते हैं तो उसका भी दर्जा मुतय्यन कर दें। उसके बाद बात की किताब नहीं मैं लिखान दूंगा आपस में सारे सलाह करन विषय अभी तक ये है। इसका जवाब मैं ये दे चुका हूँ कि जो शख्स न पढ़ने वाले को वो ना पढ़ने वाला कि जो पढ़ने वाले को नाजायज का मुर्तकिब करार नहीं देता, उस न पढ़ने वाले को जो शख्स बुरा कहे तो वो बुरा करता है। और अगर कोई शख्स खुद नहीं पढ़ता और पढ़ने वालों को बुरा कहता है तो ऐसा यकीनन काबिल मलामत और काबिल तान है। उसका जवाब मैं दे चुका। अब मेरा सवाल ये है कि अगर इसको आप अजान से पहले सुनिए एक शख्स अजान से पहले सुनिए मेरी बात सुनिए। एक शख्स अजान से पहले दुरूद शरीफ पढ़ता है, इसको फर्ज नहीं समझता, इसको वाजिब नहीं समझता, इसको सुन्नत नहीं समझता, बल्कि इसको समझता है जायज और सवाब मुझे मिलेगा, ये समझ कर पढ़ता है, जुज़्व अजान भी नहीं समझता। इसके बारे में आप ये बताइए कि ये मकरूह तहरीमी है। हाँ हाँ तो मकरूह तहरीमी है। कैसे की बात मेरे भाई अभी नहीं, कैसे की बात तो अभी होगी बाद में। अभी तो सिर्फ बात ये है कि आप ये लिख लीजिए कि ये है क्या। वो तो मैं लिख दी कि जायज कैसे होगा, ये दलाइल का मामला है। आप उसूल मुनाजरा से ही बात करनी है, पता नहीं कैसी बात करते आप। नाजायज मकरूह तहरीमी समझते। आगे मकरूह तहरीमी की तारीफ भी लिखिए जरा, मकरूह तहरीमी किसे कहती। और फिर ये भी लिखिए कि मकरूह तहरीमी किसी चीज को करार देना हो उसके लिए कैसे सबूत शरई की जरूरत होती है, कैसे सबूत शरई से किसी चीज को मकरूह तहरीमी साबित किया जाता है, ये भी लिखिए। वो मैंने लिख दी जाएगी जो चीज सारे कराम में साबित रही है। अब आप ये साबित करें कि ये अजान से पहले ये फाद हुजूर से सुनते हैं या साहबे किराम से साबित है। भाई मेरे भाई आप किताबें लेकर आए हुए हैं मुनाजरे की फुल तैयारी में, खुदा के लिए मुझे ये बता दीजिए मकरूह तहरीमी की तारीफ क्या है और किसी किताब के हवाले से लिखी है। आप किताबें लेके आए हुए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तारीफ वो होता है कि जो लिखिए हराम की करीब, ये तारीफ है मकरूह तहरीमी की। ये किस बेवकूफ ने आपको बताई थी? ये तारीफ है मकरूह तहरीमी की बात है। कौन सी किताब में लिखी हुई है, कौन सी किताब में ये लिखी हुई है? लाइए एक दिखाइए मुझे जिसमें ये तारीफ लिखी हुई हो मकरूह तहरीमी की। क्या आप ये कर देता है? मैं क्यों करूं? कहते आप हैं और करूं मैं? तारीफ की तारीफ जब आप दावा करते हैं कि मकरूह तहरीमी है तो मकरूह तहरीमी की तारीफ लिखिए। यहाँ मैंने दिया है कि आप ये साबित करें कि क्या ये पुत्ता चितन के जमाने में बता थे वो तुम नाम के रफान। भाई वो दलाइल का मामला है, वो बाद में बात होगी, पहले उसूल तो तय कीजिए। उसूल को तय कराइए ना पहले। आपने कहा है इसको कि ये मकरूह तहरीमी। अब ये बताइए मकरूह तहरीमी क्या चीज है, उसकी तारीफ क्या है, ताकि लोग भी तो समझे ना कि मकरूह तहरीमी करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। उसकी तारीफ आप बताइए और उसके साथ ये भी बताइए कि किसी चीज को मकरूह तहरीमी करार देने के लिए किस लेवल और किस स्टैंडर्ड के दलील शरई की जरूरत होती है, ये भी वाज़ेह कर दी। और फिर आगे चली बिस्मिल्लाह। आप जल्दी की करीब हो उसको मकरूह तहरीमी कहते हैं। ये मकरूह तहरीमी की तारीफ है। ये कहाँ लिखी हुई है? दिखाइए, चलो एक किताब में दिखाइए। अब तो बहुत किताबें जहाँ लिखाइए एक किताब में। आप तो किताबें लेके आए हुए हैं ना, तो एक किताब में सिर्फ दिखा दीजिए कि मकरूह की तारीफ ये है कि वो हराम से करीब हो।
ये एक किताबें दिखाइए आप। पूरे तार शामी में लिखा हुआ है। अब दिखाइए ना कहीं से, आप तो किताबें लेके आए हुए हैं ना। सुबानी तो हवाला मैं दूंगा इसलिए कि मेरे पास किताब नहीं है। किताबें आपके पास किताबें हैं, आप दिखाइए ना। किताबें तो हमारे पास खाली नहीं है। भाई आप हंसे नहीं बात पूछे। बात फितरी देख आया, बात फितरी के आया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने पाक में, ये अजान से पहले मेरे भाई दलाइल में ये बात आएगी, ये बात दलाइल में आएगी, बड़ी तसल्ली इत्मीनान से आएगी। आप पहले जो आपने इसको मकरू तहरीमी कहा है, तो मकरू तहरीमी की तारीफ भी कर दीजिए और ये भी बता दीजिए कि मकरू तहरीमी किसी चीज को करार देना हो तो उसके लिए किस स्टैंडर्ड के, किस पेयार की दलील शरई की जरूरत हुआ करती है, वो भी बता दीजिए और फिर ऐसी दलील दे दीजिए जिससे चीज मकरू तहरीमी साबित की जाती है, बात खत्म हो जाए। मैं मान लूंगा इसलिए कि आप दलाइल लेके आए हुए हैं, आप तो दलाइल लेके आए हुए हैं माशाल्लाह, कुछ तैयारी। सल्लम के ज़माने में पता से आरोप न हो और सहाबा किराम की गाले हूं तो करना है। वाह ओ बड़े रूल समझते ना पीलो अब दो भाई आपका काम है सिर्फ सुनना, खुदा के लिए सुनी। हम दोनों अगर खुदा न खास्ता एप्पल तो यहाँ तक नौबत नहीं पहुंचती, बड़े अखलाक और प्यार मोहब्बत से हम बात करेंगे इंशाल्लाह, लेकिन खुदा न खास्ता अगर ऐसी सूरत भी हो ना कि हम दस्तों गिरेबान पे हो जाए तो फिर भी आप कहीं पे नहीं आइए, आप बिल्कुल इत्मीनान से बैठे रहिए, खुदा के लिए बैठे रहिए। अगर मौलाना मुझे गाली भी दे दे, क्या अगर मेरे मुंह से कोई सख्त लफ्ज मौलाना के लिए निकल जाता है, होगा वैसे ऐसा नहीं, ये मैं आपको यकीन दिलाता हूँ, लेकिन अगर गारे तदा ऐसा होता है तो फिर भी आप सब्र करके इत्मीनान से बैठ के, आपका मतलब नहीं है बोलने का, ये आलिमों की बात है, आलिमों का मामला है, ये आलिम इसको तय करें। हाँ जनाब, तो मेरा सवाल ये है कि आपने फरमाया है ना कि अज़ान से पहले दुरूद शरीफ को है, ये कोई शख्स चाहे तो उसको कबाब समझ के पढ़ता है, फर्द वाजिब समझ के नहीं पढ़ता तो वो मकरू तहरीमी है। तो आप बताइए कि मकरू तहरीमी क्या चीज होती है, उसकी तारीफ कीजिए और ये भी साथ लिखिए कि मकरू तहरीमी किसी बात को करार देना हो तो उसके लिए इस स्टैंडर्ड और इस मेयार की दलील शरई की जरूरत हुआ करती है। जो चीज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साबित ना हो, साबित अब आलमत साबित हो, बहुत कुछ का मान दिक्कत गया हो, वो तारीफ है। वो चीज मुझे बड़ा अफसोस है मौलाना, बड़ा अफसोस है कि आप मुनाजरा करने के लिए आ गए और आपको पता इतना भी नहीं है कि मकरू तहरीमी की तारीफ क्या है। मकरू का बड़ा अफसोस है मुझे आपका। मैं ये सवाल कि मसला तो ये है कि आया अजान से पहले सलाम ना, तो उसी का मसला है ना, आप जब उसे मकरू तहरीमी कहते हो तो फिर बताइए ना मकरू तहरीमी होता क्या है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साबित रही है, साहबे किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन से साबित रही है। ये तारीफ कौन सी किताब में लिखी हुई है, ये तारीफ कौन सी किताब में लिखी हुई है? जो चीज आप मस्जिद में खुदा के घर में बैठे हुए हैं, अपने ईमान को हाजिर समझकर, अल्लाह ताला को हाजिर नाजिर जानकर, आप जरा ये बता दीजिए जो तारीफ आप मकरू तहरीमी की कर रहे हैं ये कौन सी किताब में लिखी हुई है? ये मेरे ऊपर ये बता रहे हैं क्या लिखा हुआ है, आप लिख दीजिए मुझे और सुबह आप किताब मुहैया कीजिए, मैं कल फिर आऊंगा और दिखाइए, और अगर आप दिखा देंगे तो मैं आपकी नाक कटा दूंगा, और अगर आप नहीं दिखाएंगे तो आपकी नाक काटी जाएगी। मर्द है तो खुदा के लिए ऐसी बात नहीं करे, नारा भी नहीं बुलंद करे, बस खामोश रहने यार, तो बिल्कुल खामोश हो। हज़रात, मेरी गुजारिश ये है कि आपका काम सिर्फ सुनना है, ये तालियां वगैरह बजाना से आप को खुली जगह में और जगह पर तो नहीं बैठे हुए कि काम ना करें, मस्जिद का एहतराम भी रखें, कोई नाराबाजी नहीं होनी चाहिए, किसी ट्रिप को नहीं लगाना चाहिए, बिल्कुल ना किसी को कोई और किसी तरीके का शोर करना चाहिए। यहाँ पे बैठे, हम दोनों बात कर रहे हैं, हम अगर झगड़े भी लड़े भी तो आप बिल्कुल आराम से बैठे रहिए इत्मीनान से पास, हम अगर कुश्ती भी करें तो आप आराम से बैठे।
آپ لوگوں کے سامنے یہ وضاحت فرما دیں کہ آیا یہ چیز جو ہم نے شروع کی میرے سوال کا جواب دیجیے پھر سوال کیجیے، جیسے کہ حق ہے اور جیسے طریقہ۔ ابھی کی ثابت ہے، آپ کہتے ہیں اگر یہ ثابت ہے، ابھی تو آپ اس کو مکروہ تحریمی فرما رہے ہیں۔ اب اس پر میں نے یہ سوال کیا ہے کہ آپ مکروہ تحریمی کی تعریف بھی مجھے لکھ دیجئے اور کتاب کے حوالے سے لکھ دیجئے۔ چلیے آپ کے پاس کتاب نہیں ہے اس وقت تو زبانی آپ بتا دیجئے اور کتاب کا حوالہ لکھ دیجئے۔ آپ یہ کہہ دیجئے کہ کتاب اس وقت میرے پاس نہیں ہے، ویسے اس میں یہ لکھا ہوا ہے، اور یہ دیانتداری کے ساتھ یہاں مسجد خانہ خدا میں بیٹھے ہوئے، بعد میں یہ معاملہ جو ہے یہ پھر عوام کے سامنے آئے گا۔ یہ تو ایسی بات نہیں ہے، یہ لکھ دیجئے اور یہ بھی لکھ دیجئے کہ کسی چیز کو مکروہ تحریمی کہنا ہو تو کیسے ثبوت شرعی کی ضرورت ہوتی ہے، یہ بھی واضح کر دی۔ یہ آپ لکھ دیں گے نا، اس کے بعد پھر میں نے جو کچھ لکھا ہوا ہے اس پر اگر آپ کا کوئی سوال ہوگا تو میں بھی اس کا پورا جواب دوں گا، اور اس کا جواب دینے کے بعد پھر آپ اپنے موضوع پر اپنے دلائل دیں گے، میں اپنے موضوع پر اپنے دلائل دوں گا۔ ایک چیز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہ ہو وہ مکروہ ہے، اور مکروہ سے بعد میں یہ لکھا کہ یہ مکروہ تحریمی ہے۔ حضرت آپ مکروہ کی تعریف پوچھ رہا ہوں آپ۔ ويقرأ أن يتنفل بعد طلوع الفجر بأكثر زكاة الفجر لأنه عليه السلام لم يزد عليه مع حرصه على الصلاة، یعنی کہ جو چیز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے، یعنی کہ طلوع فجر کے بعد 2 رکعت نماز فجر کے علاوہ، یعنی کہ سنتیں اور فرض، یہ 2 رکعت جو سنتیں ہیں ان کے علاوہ کوئی نفلی عبادت نہیں پڑھ سکتا، وہ مکروہ ہے۔ آپ در مختار شامی کی کا حوالہ جی آپ کل فرمائیں، پرسوں فرمائیں، صبح فرمائیں، میں دلیل دوں گا کہ جہاں مطلق لفظ مکروہ ہو جی وہ وہاں سے کراہیت تحریمی مراد ہوتی ہے۔ اچھا آپ نے یہ فرمایا، یہ جو ہدایہ کی عبارت پڑھی آپ نے، تو اس کا جو مطلب آپ نے بیان فرمایا یہ میرے سوال کا جواب نہیں ہے۔ میرا سوال یہ ہے کہ مکروہ کی تعریف کیجیے۔ وہ انہوں نے وہ نوافل کو مکروہ بتایا حجر کے وقت میں، اور مکروہ بتا کے تو اس کے مکروہ ہونے کی دلیل دی ہے، مکروہ کی تعریف نہیں کی۔ آپ تعریف بتائیے مکروہ کی، مکروہ کی تعریف کیا ہے؟ یہاں یہ لکھا ہوا ہو کہ المکروہ ہو ما، اور آگے پھر بات ہو کیا ہوتا ہے وہ، اس کی تعریف کیجئے اور پھر یہ بتائیے کہ کسی چیز کو مکروہ ثابت کرنے کے لیے کیسی دلیل شرعی کی ضرورت ہوتی ہے۔ اس لیے کہ جب آپ مکروہ تحریمی کہہ رہے ہیں تو مکروہ تحریمی واجب کے مقابل میں ہوا کرتا ہے، اور جب واجب کے مقابل میں ہوا کرتا ہے تو وہی دلیل لانا ہوگی جو واجب ثابت کرنے کے لیے لایا کرتے ہیں جس سٹینڈرڈ کی، اسی سٹینڈرڈ کی دلیل لانا پڑے گی مکروہ تحریمی ثابت کرنے کے لیے۔ کیونکہ در مختار میں یہ بھی بات آتی ہے کہ جو چیز شریعت میں لازم نہ ہو اس کو لازم قرار دینا، یہ لازم کو اب قرار دیتے نہیں ہو تو بات طے ہو چکی ہے، بات تو چھوڑ دیجیے آپ، وہ تو طے ہو چکی، بات یہ ہے طے شدہ بات کو مت چھڑیے آپ۔ لازم اگر ہے، لازم اگر نہیں ہے تو جس پر اطاعت تو نہیں ہونا چاہیے۔ حضرت بات یہ نہیں ہے آپ کے لازم ہے یا نہیں ہے، یہ معاملہ ختم ہو چکا ہے، یہ معاملہ ہو چکا ہے بہتر۔ اب بات یہ ہے کہ مکروہ تحریمی کی تعریف کیجئے اور یہ بتائیے کہ کسی چیز کو مکروہ کہنا ہو تو کیسے ثبوت کی ضرورت ہوتی ہے، وہی میں کر رہا ہوں، بس صرف یہ بتائیں۔ جیسے آپ نے بولی فرمایا واجب کے مقابل میں ان کو، اور جب اذان کے اول آخر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یہ اذان یہ الفاظ ثابت نہیں ہے، اور آج امت مسلمہ میں یہ چیز یعنی کہ ایسی شائع ہو چکی ہے کہ جہاں یہ نہ پڑھی جائے اس اذان کو اذان نہیں سمجھتے، اور اذان نہ پڑھنے والے کو یہ اذان سے پہلے نہ پڑھنا۔ مولانا آپ کی اتنی لمبی تقریر میں میرے سوال کے جواب میں ایک لفظ نہیں ہے، یہ متون خدا کے لیے آپ ادھر ادھر کی بات نہ کریں، آپ میری بات کا جواب دیں اور آگے مناظرہ شروع ہو۔ تو میں نے شرائط مناظرہ جو ہے نا ان کو جلدی سے طے کرا لیجیے، اور اس کے بعد پھر ثبوت کا معاملہ، پھر دلائل کا معاملہ ہے،
आप फिर जो मर्जी कहना मुझे कि मुझे बेशक बिदत ही कहना, जो कुछ आप जो कहना चाहते हैं आप कह लेना, और मैं उसका जवाब दूंगा इंशाअल्लाह ताला, हर चीज का जवाब दूंगा। पहले आप ये शराइत मुनाजरा जो है ना उसके उसूल के मुताबिक ये बात तय करा दीजिए। जो आपने इसको मकरू तहरीमी कहा है, तो किसी चीज को मकरू तहरीमी की अव्वल तारीफ क्या है, और दूसरे नंबर पर यह कि मकरू तहरीमी किसी बात को करार देना हो तो उसके लिए किस दर्जे के सबूत शरई की जरूरत हुआ करती है। कि दो बातें आप लिख दीजिए, और उसके बाद फिर आपसे मैं कुछ और सवाल करूंगा और आप मुझसे फिर सवाल कीजिए। तो चाहे अर्ज है कि जो चीज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने से साबित ना हो और सहाबे कराम के जमाने से साबित ना हो, उसको उम्मत में इस कदर यानी कि लजूम के साथ शाया की जाए कि ना पढ़ने वालों को ये किस किताब में लिखा हुआ है? ये बात किस किताब किससे आप पढ़ के सुना रहे हैं मुझे? ये मैंने अर्ज किया दुर्र मुख्तार में आता है कि जो चीज लाजम ना हो ये अल्फाज आप जो आप कह रहे हैं उसको लजूम करार देना। भाई मेरे लजूम तो हम करार देते नहीं इसको, वो तो मैंने लिख दिया। हम ना उसको फर्ज समझते हैं, ना वाजिब समझते हैं, ना सुन्नत समझते हैं, सिर्फ समझते हैं कि अगर पढ़ लेता आदमी तो सवाब है। सुभान अल्लाह, बस इतनी बात। स्वाब कैसे हुआ जबकि वो यानी कि सुन्नत नहीं है? कैसे बाद में बताऊंगा, अभी कैसे अभी कैसे होगा, अभी ये मामला नहीं, की सुन्नत नहीं है। ये बात मुनाजरा के दौरान में आएगी। अभी शराइत मुनाजरा है, शराइत मुनाजरा में अपना मसलब जो है ना उसके मुताबिक जो मेरे सवालात हैं वो उनको जरा वाज़ेह कर दीजिए, जो कि बाद में मुझे काम आएंगे मुनाजरे में। और जो आप मुझसे सवाल करना चाहें वो मैं आपको लिख देता हूँ, वो आपके काम आएंगे। वो आप उनकी हुदूद के अंदर मुझे पाबंद रखिए, जो आप लिखते हैं मैं उनके अंदर आपको पाबंद रखूंगा। देखो गुजारिश ये और है बात जर पड़ेगी। जब मैंने ये लिख लिया कि जो चीज सहाबा कराम से साबित नहीं है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित नहीं, भाई मकरू तहरीमी की तारीफ कीजिए और लंबी बात ना कीजिए। आप और मकरू तालीम की तालीम मैंने ये की है कि वो चीज की जो बलाम के करीब हो उसको मकरू तालीमी कहते हैं। यानी कि जिस चीज को वजूद का मुकाम किया गया और वाजिब के मुकाबले में, फर्ज के मुकाबले में, इसको मकरू तालीमी कहते हैं। ये अल्फाज जो आप कह रहे हैं किसी किताब में है खुदा के लिए? मेरी दुर्र मुख्तार में ये जो की चीज यानी कि लाजम शरीयत में ना हो उसको लाजम। मैं तारीफ पूछ रहा हूँ, मकरू की तारीफ पूछ रहा हूँ। मकरू के जुज़इयात के बारे में बात नहीं कर रहा। मकरू एक पुल्ली है, उसके नीचे में बेशुमार जुज़इयात हैं। मैं उसके जुज़इयात के बारे में नहीं बात कर रहा कि कौन कौन सी चीज मकरू है, कौन मकरू है, कौन मकरू है। मुझे एक कायदा पुलिया चाहिए कि जिसके अंडर में तमाम मकरूहात जो है वो दाखिल हो जाए। उसमें ये भी आ जाए जिनको वो लजूम वाली बात आप कर रहे हैं, और भी आ जाए, और भी आ जाए, और भी आ जाए। दुनिया का कोई मकरू से खारिज नहीं। इनको लखनऊ या मसलिस परिवहन की तारीख नहीं आ रही है, वाले गड़बड़ी और दलाल की वो नहीं आ रहे। आप दलाल की बात और क्यों कर रहा हूँ ना ये मुनाजरे का ये उसूल नहीं। तुझे बैठ दो चुप करके, ये मुनाजरे का उसूल नहीं। ये बात अगर मकरू तहरीमी की तारीफ इनको नहीं आती थी तो ये आ किस लिए गए? आप खामोश, आपके पता लगेगा। आपको खुलासा कैदानी भी याद नहीं? याद है रसूलुल्लाह भी होगा कैसे नूरुल अनवार भी याद नहीं है? तो फिर तारीफ पढ़िए, माशाल्लाह फाजिल आदमी है। पढ़िए तारीफ मकरू तहरीमी। बहुत मज कर रहा हूँ। नहीं तो भाई मकरू तहरीमी की तारीफ कर दीजिए मुझे। मकरू तारीमी वो होता है कि जो वाजिब के मुकाबले की हरारत के करीब हो। ये तारीफ नहीं आप कर रहे मकरू तहरीमी की। मकरू तहरीमी की तारीफ कीजिए और क्योंकि जो चीज विद रेफरेंस और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा से साबित ना उसको मकरू। और मुकाम में ये कहता है कि जो निकाल का आड़ा मत भी आप आ जाओ, तो खामोश है आप खुदा के लिए। जनाब मकरू तहरीमी की तारीफ बताई। मकरू तारीमी की तारीफ यानी कि जो
वाजिब के मुकाबले में हो, जो चीज भाई ये मेरे भाई ये तारीफ नहीं है, आप तारीफ उसकी बताइए ना, ये तारीफ को नहीं, ठीक है, जो वाजिब के करीब हो। वाजिब के करीब हो, ये भी तो तारीफ है, मकरूह है। और क्या तारीफ? मैं क्यों कहूँ? आप इसको मकरूह तहरीमी कह रहे हैं ना, तो आप बताइए ना, आखिर सोच समझ के आपने कहा है ना मकरूह तहरीमी, कि बगैर सोचे समझे आपने कह दिया। वो तो ये नहीं कि मैंने हवाला, अगर आपने सोच समझ के इसको मकरूह तहरीमी कहा है तो बताइए फिर मकरूह तहरीमी क्या होता है। जो चीज रसूलुल्लाह में साबित ना हो वो मुकर्रर तारीमी है। आप के सहाबा से साबित ना हो वो मुकर्रर तारीमी। मेरे भाई मकरूह तहरीमी की तारीफ, ये मकरूह तहरीमी की तारीफ। आप इतनी छोटे सवाल क्यों नहीं करते कि मैं बड़ा छोटा सा सवाल कर रहा हूँ। जब आप ये कह देंगे ना, सुनिए मेरी बात सुनिए, जब आप ये कह देंगे ना कि ये मकरूह तहरीमी है, जैसे कह दिया, फिर आप बता देंगे कि मकरूह तहरीमी की तारीफ क्या है, फिर आप बता देंगे कि किसी काम को मकरूह तहरीमी कहना हो तो कैसे सबूत शरई की जरूरत है, फिर आप ऐसा सबूत दे देंगे तो मैं इसको मकरूह तहरीमी मान लूंगा। हम रुक जाएंगे, मामला साफ है। आपको किताबें लेके आए हुए तो आले सुन्नत आप 2-4 मिनट में मामला खत्म कर दीजिए। संभालना और साहब ग्राम का बात है, क्योंकि महान आलमी और साहबी की इताअत हमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के यानी के देखनी, हमें सारे कलाम के तरीके और सुन्नत देखनी। मसला तो ये है कि आया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में क्रांति के मौजू पर मेरे भाई बात बाद में होगी, दलाइल के सिबन में बिदत के मौजू पर इंशाअल्लाह खरी खरी बातें होंगी। बिदत क्या चीज है पता चलेगा, बिदत क्या चीज है और क्या चीज नहीं है, वो भी इंशाअल्लाह बात आएगी। लेकिन अभी तो आप इसको मकरूह तहरीमी बताते हैं, तो मकरूह तहरीमी के हुदूद को मुतय्यन कीजिए, मकरूह तहरीमी की हद बयान कीजिए। वो तो मैं जो रसूलुल्लाह से साबित ना ये तारीफ नहीं है, बताइए ये कौन सी किताब है ये तारीफ की? बच्चे आप पूछते हैं, चुप आप सुना लेंगे क्या है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कौन सी किताब में ये लिखा हुआ है कि जो बात रसूलुल्लाह से साबित नहीं है वो मकरूह है? ये दुर्र मुख्तार में लिखा हुआ है। जो काम रसूलुल्लाह ने नहीं किया वो मकरूह है। जो आप सल्लल्लाहु के जमाने में और सहाबा करम के जमाने में नहीं हुआ और उनको लजूम लाजुम समझना, है वो हराम ही क्यों ना, उसको आजिम में समझ ले तो वो कुफर बनेगा या मकरूह बनेगा? हराम तो हराम है, वो तो जो चीजें तय हो चुकी है शरीयत में वो तो वाज़ेह है। अल्लाह अकबर, ये तय नहीं हुआ शरीयत में कि मकरूह क्या होता है, पिछली हराम तय हो चुका है और ये तयशुदा नहीं है। वो तारीफ को ये जिसका दिल चाहे, जिस चीज को दिल चाहे वो मकरूह कह दिया करे, ये तय नहीं हुआ और हराम तय हुआ। ये भी तो जायज नहीं कि जिसका जी चाहे किसी को जायज आती किसी को नजायज कर दे। हाँ बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। ये जायज और नाजायज का इन चीज को करार देने का हक अल्लाह और रसूल को, अल्लाह और रसूल को, ठीक है कि नहीं? अगर अल्लाह और रसूल एक चीज को नाजायज करार नहीं देते तो नाजायज करार देने वाला जो है उसके जिम्मा सबूत, और एक चीज जो और अगर अल्लाह और रसूल की चीज को जायज नहीं करार देते उसको नाजायज कहते हैं, और कोई से उसको उनके मुकाबले पे जायज कहता है तो उसका सबूत उसके जिम्मा है। और अभी तो सिर्फ ये बात है कि आप इसको मकरूह कहते हैं। एक चीज आप मकरूह का, मकरूह तहरीमी की आप तारीफ कीजिए, आप लंबी बात न कीजिए, आप टाइम ज़ाया कर रहे हैं, इस तरह बात नहीं बनेगी। मैं जब तक मकरूह तहरीमी की बात की भाई आप उसकी तारीफ ही नहीं कर रहे तो मैं क्या करता हूँ? आप कितने बातें की क्या आया ये चीज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में साबित है। ये सब कुछ बाद में आएगा, ये सब कुछ आएगा इंशाअल्लाह। हर सीट पर बहस होगी, एक एक बात पर होगी। पहले आप मकरूह तहरीमी की तारीफ लिख दीजिए कि मकरूह तहरीमी किसी बात को करार देना हो तो उसके लिए कैसे सबूत शरई की जरूरत है। माशाअल्लाह आप आदिल मुनादिर हैं। आप इस बात की वजाहत फरमाएं कि आया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु के जमाने में जी अमल था। भाई मेरे सवाल का जवाब दीजिए, आप और बात ना कीजिए। आप टाइम ज़ाया कर रहे हैं, मेरा टाइम इतना बेदार नहीं है, इतना बेकार नहीं है कि खामखा फजूलियात में ना पड़ा रहूं।
آپ مناظر ہیں تو مناظر ہے نا گفتگو کی. ضروریات نہیں ہے. میں بھی چاہ رہا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت آپ ثابت کریں. بھائی یہ اس وقت کہنے کی بات نہیں ہے. اس وقت آپ نے مجھے سوال یہ ہے کہ ارشاد فرما دے کہ آیا حضور میں کے زمانے تے اذان میرے بھائی جی میں سوال جڑا کیتا ਉਹਦਾ ਪਹਿਲਾਂ ਦਿਓ ਜਵਾਬ ਤੇ ਫੇਰ ਕਰੋ ਮੇਰੇ ਤੇ ਸਵਾਲ ਤੇ ਮਜ਼ਾ ਆਵੇ. ਐ ਕੋਈ ਤਰੀਕਾ ਤੇ ਨਹੀਂ ਨਾ. دیکھ کے دو نا. ਭਾਈ ਤੁਸੀਂ ਖਾਮੋਸ਼ ਰਹੋ ਨਾ, ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਬੋਲੋ. ਕਿਉਂ ਬੋਲਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ? لیکن یہ اتنی گل کیوں نہیں فرماتے کہ آیا حضور کے پاک زمانے ਭਾਈ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਕਰੂ ਤਹਿਰੀਮੀ ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਤਾਂ ਉੱਠ ਕੇ ਆ ਜਾਓ ਮੁਨਾਜ਼ਰਾ ਕਰਨੇ ਵਾਸਤੇ. ਖੁਦਾ ਦਾ ਖੌਫ ਕਰੋ. ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਲਿਖ ਕੇ ਦਿਓ. ਇਹ ਸਿਰਫ ਪਸੋ ਪੇਚ ਹੈ ਬੜੀ ਆਉਂਦੀ ਪਸੋ ਪੇਸ਼ ਨਹੀਂ ਭਾਜੀ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਡਟੇ ਆ. ਇਹਨੂੰ ਪਸੋ ਪੇਸ਼ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੇ. کہ نہیں کہنا فرماتے کہ ਇਹਨੂੰ ਪਸੋ ਪੇਸ਼ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੇ. ثابت زمانے ثابت ہے. میں نہیں جانتا اگلا سوال. لکھ کے دے دو نا. بات لکھنے نہیں ہے. چپ کرو جی. یعنی کہ یہ اتنا فرمان کہ آیا حضور کے زمانے کی اذان جیسا ہوتی سی. ساری رات رو رو مار کے سوال جی پہ شروع مناظرے تے شرائط سے پتہ تے کی نے. تسی چپ کرو مولوی صاحب. مولوی صاحب چپ کرو. ਭਾਈ ਤੁਹਾਡਾ ਇਹ ਸਵਾਲ ਕਿ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੀ ਸੁਨਨਤ ਵਿੱਚ ਇਹ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ, ਇਹਦਾ ਜਵਾਬ, ਇਹਦੀ ਦਲੀਲ, ਇਹ ਸਭ ਕੁਝ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਆਵੇਗਾ ਮੁਨਾਜ਼ਰੇ ਵਿੱਚ. ਸਵਾਲ ਦਾ ਇਜਮਾਲੀ ਜਵਾਬ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਅਕੀਦਾ ਜਿਹੜਾ ਤੋਂ ਲਿਖ ਕੇ ਦਿੱਤਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਖੀ ਹੈ. ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਗੌਰ ਫਰਮਾ ਸਕਦੇ ਹੋ. ਉਹ ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਮੇਰੇ ਅਕੀਦੇ ਲਿਖੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਿਲਕੁਲ ਮੌਜੂਦ ਹੈ. ਸਵਾਲ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੇ ਅਕੀਦੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਹ ਵੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਮਕਰੂ ਤਹਿਰੀਮੀ ਦੇ ਕੇ ਆਵੇ. ਹੁਣ ਮਕਰੂ ਤਹਿਰੀਮੀ ਦੱਸੋ, ਉਹਦੀ ਤਾਰੀਫ ਕੀ ਮਕਰੂ ਤਹਿਰੀਮੀ ਦੀ, ਇਹ ਵੀ ਦੱਸੋ ਕਿ ਮਕਰੂ ਤਹਿਰੀਮੀ ਤੇ ਜਿਹਨੂੰ ਸਾਬਿਤ ਕਰਨਾ ਹੋਵੇ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਕੈਸੇ ਸਬੂਤ ਹੈ ਸ਼ਰੀ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ. ਆਖਰ ਵਜੇ ਸਬੂਤ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਹੋਣਗੇ ਨਾ ਫਿਰ, کیونکہ ਜਿਹੜੇ ਮੈਨੂੰ ਦਿਖਾਓਗੇ. محنت کی ہے کہ اصل میں بھی اس سے اطاعت کیا ہے کہ جہی چیز شریعت اندر لازم نہیں اس نو لازم کرا دینا. لازم ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦੇ. ਮੇਰੀ ਤਾਰੀਫ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹ ਲਓ. ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਲਾਜ਼ਮ نہیں. میری بتا میں بھی صاف کہنا ہے نہ فرض سمجھنے آ نہ واجب سمجھنے آ نہ سنت سمجھنے آ بلکہ نو سمجھنے آ کہ جڑا شخص نو جائز سمجھ کے پڑھتا ہے خالص یہ جائز قرار دینا اس نے بچایا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے زمانے دی یا صحابہ کرام دے عمل دی کوئی دلیل ضرورت ہے. میرے بھائی میرے سوال دا جواب دیو اور گل نہ کرو. اگر نہیں جواب دے سکتے تو کہہ دیو کہ جواب نہیں آؤں. دلیل ختم. میں عرض کرنا کہ مکروہ تحریمی کے جڑی حضور صلی اللہ علیہ وسلم دے زمانے ثابت نہیں, صحابہ کرام دے زمانے ثابت نہیں اور اس نو قوم لازم سمجھ دی ہے. جی یہ مکرو تحریمی دی تعریف نہیں جی اے ہے تو چلو میں یہی مان لینا ایک منٹ واسطے منو اے لکھ دیو لفظ تے نالے بھی لکھ دیو کہ کیڑی کتاب وچ تعریف لکھی تے جے نہ نکلی تے پھر انشاءاللہ تعالی پھر وہی گل ہوے. درر مختار شامی دی کتاب ہے, چکا دی کتاب ہے اور اس دے لکھی ہے کہ جڑی چیز شریعت جو لازم الفاظ تانوں یاد نے, الفاظ یاد نے, تو الفاظ یاد ہے, مفہوم یاد ہے, مفہوم یاد ہے تعریف دی اس طرح لکھی ہے کہ اے جڑی چیز لازم نہیں تعریف دی اس طرح لازم لکھی ہے. سمجھنا وہ بدعت ہے اور مکروہ ہے. اور جس جگہ دے اندر مکروہ یعنی کہ لفظ مکروہ مطلق ہوئے اس تو مکروہ تحریمی اتنے اطلاق یا تقیید دی گل نہیں کہ جتھے مکروہ مطلق ہوئے اتنے وہ تحریمی ہوندا ہے یا تنزیہ ہوندا ہے. میں تو یہ سوال ہی کیتا نہ تسی اس جواب دینے کی ضرورت ہے. میرا تو سوال صرف ہے نا کہ مکروہ تحریمی ہوندا کی ہے, اودی تاریخ. تسی صرف اتنا میرا سوال فرماتے ہو کہ آیا رسول پاک بالکل واضح دو لفظی سوال ہے, دا چھوٹا جا جواب دے دیو, لکھ کے دے دیو, کتاب دا حوالہ دے دیو. نہ نکلے تے آپ جھوٹے ہو گے. نہیں تسی اتنا دسو کہ آیا صاحب سلام جی ہے حضور دے زمانے چ سی, صحابہ دے زمانے چ سی, جناب قاری صاحب ان کی کریے. یہ ساری پسو پیشے سوالتا ہے کہ کیونکہ حضور کے زمانے ثابت نہیں, ثابت نہیں
آپ ارشاد فرماؤ کہ بھائی زور دی نماز کنی رکعتاں پڑھتے ہو؟ کیوں بھائی 12 گنا والا کس طرح؟ 4 دن 4 2 سنت 2 نفل تسی کنیاں پڑھتے ہو؟ اسی طرح ہی تے جڑے 2 نفل بعد وچ پڑھتے ہو یہ 2 نفل جڑے نے یہ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے پابندی نال باقاعدگی نال پڑھے نے روزانہ؟ کیا صحابہ کرام نے پڑھے نے؟ کیا ائمہ اربعہ نے پڑھے نے؟ کوئی ثبوت ہے انہاں دا؟ اگر ثبوت انہاں دا نہیں سنو میری گل سنو، اگر انہاں دا ثبوت سنو گل تو سنو، اگر انہاں دا ثبوت نہیں ہے تو یہ بھی حرام نے، بدعت نے، یہ بھی مکروہ تحریمی نے، یہ بھی لکھ دیو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی دے کس حصے پڑھے نہیں یا نہیں؟ صحابہ کرام نے پڑھے نہیں یا نہیں؟ تسی الگ دوام پڑھ دیو، ہمیشہ پڑھ دیو۔ ہمیشہ پڑھنے دی گل میں کر رہا، انہاں نو ہمیشہ پڑھنا جڑا ہے یہ کیا یہ بدعت ہے یا سنت ہے؟ کچھ میری دعا سے کیا یہ مکروہ تحریمی ہے یا یہ واجب ہے؟ مسئلہ سارے دیکھو ہے جڑا بھی لازم کرا دے گا کسی مستحب چیز نو وہ بدعت اور مکروہ ہو جائے گی۔ تے اسی درود شریف نو لازم نہیں قرار دیندے، تسی کیوں انہوں مکروہ کہندے ہو؟ مکروہ تحریمی نو کیوں کہندے ہو؟ تسی پھر لڑائی کہاں دی ہے اگر لازم نہیں کرا دے؟ لڑائی دا تانوں پتہ ہے جڑے کرن واسطے آئے ہو لڑائی کہ سانوں کہدا پتہ ہے؟ اسی تو انہوں مکروہ تحریمی کہندے ہی، اسی تے کہنے ہیں اللہ تعالی نے فرمایا درود پڑھو، جڑے مرضی پڑھ لو، ٹھیک ہے سبحان اللہ۔ اولا کچھ اگر انہاں لازم نہیں جاتی گیا اگر لازم دی تو تحریمی ہے انہوں نے کہا اسی زندہ بخری تمہیں زندہ مکتوب تحریمی قرار دیتا ہے وہ اتنا بھی دم والا تسی سمجھو گل دوسری بات تسی وہ رکھتے ہیں یا انہوں نے قابل قبول نہیں ہے یا تھی میرا کہنا مطلب والا نہیں جاتی دور تک قانون اپنا دو انہوں نے بارے تھوڑے سوال دے سکتی انہوں نے جواب دیں دو تسی اپنا نیا سوال کیونکہ جو میں کرنا ہوں کہ نفل جو بیشی ہے میں کرنا کہ عوام نال مناظرہ کرو دے تن صاحب میں کرنا آپ اسی گل نہ کرو، درمیان خدا واسطے تسی خاموش ہو کے سانو موقع دو گل کرو۔ سنو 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 زور دے نفل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی زندگی مقدسہ دے اندر آپ نے گائے گائے پڑھے نے گائے گائے نہیں پڑھے۔ میں جناب گائے گائے کا سوال نہیں کیتا، میرا سوال بالکل کلیئر ہے۔ انہاں نو باقاعدگی نال، ہمیشگی نال، مواظبت نال انہاں نفلاں نو پڑھنا جس طرح کہ اج کل لوگ پڑھدے نے، کیا اے سنت رسول ہے؟ اگر یہ سنت رسول ہے تو دسو کہ کتھے وے، اگر یہ سنت رسول نہیں تو پھر کہو کہ یہ مکروہ تحریمی ہے تو لوکاں نوں نہ کوئی جیڑی چیز رسول اذان نہ درود شریف تو منع کر دیو، لوکاں نفل پڑھنوں بھی روکو۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دی زندگی چ اگر کوئی عمل ثابت ہے جی اس نو علی دوام پڑھنا، اس نو علی دوام پڑھنا کار خیر ہے، ثواب ہے اور اس نو یعنی کہ بہت بڑا اجر ملے گا، لیکن اسی چیز نو اگر لازم کر کے کسی دوسرے تے تان کرے گا وہ چیز بدعت بن جائے گی۔ تسی پھر وہی گل کر دیو لازم تے اتھے کوئی بندہ نہیں کہندا پیا، نہ میں کہنا نہ میرے، تسی نہ چکرو تسی چھڈ دیو نا، ٹھیک ہے تسی نہ کرو، مہربانی تہاڈی، تسی نہ کرو، تہاڈی مہربانی بھائی مان لو تسی نہ کرو، اسی گل پہ کرنا یہ کام لمحہ ہو ایک منٹ کا وہ گل صحیح کر رہے اسی گل پہ کرنے ہاں، سانو کرن دیو کرن دیو سب خاموش رہو۔ اگر اذان سے پہلے خاموشی کرنا جو ہے یہ جائز ہے تو پھر جو پانچوں سے وقت پڑھتے ہیں یہ دودھ کہاں لی؟ آپ نے دودھ کا سوال کیا؟ تانوں بھاجی پتہ نہیں گل کرن دا، تسی چپ کر کے بیٹھ جاؤ، تہاڈا کام نہیں عالماں دا کام، تہاڈی مہربانی ہے تسی بیٹھ جاؤ، تہاڈی مہربانی ہے تسی بیٹھ جاؤ۔ یہ مناظرہ ہو رہا ہے، یہ مناظرہ ہو رہا ہے۔
مناظر نے شاید بند وچ جڑا سال دے سال بخاری شریف دے ختم دی تقریب ہوندی ہے، کیا یہ رسول اللہ دی سنت تو ثابت ہے؟ اس چیز کو کوئی بھی لازم نہیں سمجھ. تے اسی کدوں درود شریف پڑھنا اذان تو پہلا فرض سمجھنے ہاں، اسی کدوں فرض سمجھی بیٹھے ہاں. تان کیوں تان کرنے ہاں جے تسی انہوں مکروہ تحریمی آ دیو تے کیوں تان کرنے ہیں کہ ایک چیز نو اللہ تے اللہ دے رسول نے منع نہیں کردا تو تسی منع کرنے دے کی لگ دیو؟ ਤੁਹਾਡੇ ਤਾਨ ਕਰਨੇ ਦੀ ਬਜਾਏ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਮਕਰੂਹ ਤਾਰੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨੇ. تان نہیں کرتے. ٹھہرو گل مکدی پئی. اسی تان نہیں دیندے تانوں جے تسی اینو مکروہ نہ کہو تے تسی لکھ دیو کہ مکروہ نہیں اسی تان نہیں دیاں گے. چلو گل مکی، لکھ دیو گل مکی. ہن کیوں کہ نہ کرو ہن اپنی گل جڑی کیتی جے مردو تے قائم رہو اس گل اتے. تسی آکھیا کہ اسی اینو مکروہ تاں کہنے تواڈے تان دین دی وجہ تو اسی تان جڑا نا بالکل بند کرنے ہاں. تان اسی اگے بھی نہیں دیندے، اگوں بھی اسی کہنے کہ نہیں دیاں گے. تسی لکھ دیو کہ مکروہ نہیں، گل ختم. کیونکہ مکروہ کہنے دی وجہ کی ہے ساڈا تان. فات العلت اذا انتفى العلت انتفى المعلول. علت اسی ختم کر دینے ہاں، معلول تسی ختم کر دیو. اسی تان نہیں دیندے تانوں نہ پڑھن اتے تسی لکھ دیو کہ مکروہ نہیں. جیڑا پڑھدا وہ پڑھ لے، جے نہیں پڑھدے نہ پڑھن. گل ختم ہو گئی. میری گزارش یہ ہے، سنا والی گل یہ ہے میری گزارش یہ ہے کہ آیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے زمانے جیتے پھر وہی گل ایک گل سے بھی کھلوندے نہیں ہو. ایک گل کر لیندے ہو پھر وہ پھس جاندے ہو، پھر اگوں دوسری شروع کر دیندے ہو، پھر تیجی شروع کر دیندے ہو. گزارش یہ ہے یہ طریقہ نہیں گل کرنا. جہی چیز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے زمانے سالے جی پورے دور چ اور صحابہ کرام دے پورے دور چ نہیں بہت سارے سی جواز دا اور غیر جواز دا پتہ کس ہے. کیا دینی مدرسے ہوندے سن جہاں دے وچ باقاعدہ 9 سال دا کورس دسیا جائے، 10 سال دا کورس دسیا جائے جہدے وچ فنون دے اوتے مشتمل پورا ایک باقاعدہ سلیبس چھاپیا جائے، ایک نصاب جڑا باقاعدہ ترتیب دتا جائے، اور 1 سال دے وچ ایتھوں لے کے ایتھوں تک نصاب جڑا پڑھیا جائے گا جس طرح دیوبند وچ ہوندا ہے. کیا رسول اللہ دے زمانے چ اس طرح تعلیم ہوندی تھی؟ کیا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دے زمانے دے اندر اصحاب صفا اسی طرح ہی اصحاب صفا کی طرح تعلیم ہوندی ہے. کیا یہ درس سی انہاں واسطے کوئی سلیبس مقرر نہیں تھی. اللہ تعالیٰ تے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے کولوں قرآن پاک تے الفاظ سیکھدے سن، اور انہاں دے معانی جڑے نے بغیر تعیین اوقات تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دے معنی سیکھدے سن. تسی تعیین کیوں کر دیو اوقات کی؟ جس وقت حضور اکرم صلی اللہ علیہ قاعدہ جڑے وے دا لگے اس ویلے طالب علم استاد کو پڑھ لے دا ٹائم کلاس دا فکر نہیں ہونا چاہیے. مبارک آیا حضرت اس طرح دیاں ہزار چیزاں نے کہ جڑیاں دین دے وچ تسی کر دیو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے زمانے دے اندر بالکل وہ ثابت نہیں، اور تسی انہاں نو اس طرح کر دیو کہ انہاں نو کدے کسان دی کوشش نہیں کردے. اس طرح بڑیاں چیزاں نے، یہ کوئی گل نہیں. ہن برائے مہربانی میرا خیال ہے پیچھا پرت پو مکروہ تحریمی دی تعریف کر دیو، اور مکروہ تحریمی دے ثابت کرنے واسطے جس ثبوت شرعی دی ضرورت ہوندی ہے وہ دس دیو، اس تو بعد گل اگے کرے. ثبوت چلی کہ قرآن مجید ہے نا، حدیث پاک ہے، اجماع امت ہے اور قیاس. اللہ اکبر. اس چیز نو فرض ثابت کرنے واسطے کیسے ثبوت شرعی کی ضرورت ہوندی ہے؟ کس چیز نو حرام کہنے واسطے کس طرح سے ثبوت شرعی کی ضرورت ہوندی ہے؟ 3 جگہ تے حجت اور دلیل یہ کوئی 4 چیزیں: کتاب اللہ، حدیث رسول اللہ، میں قیاس. پوچھنا کس سٹینڈرڈ تھی، کس نوعیت کی دلیل کی ضرورت ہوندی ہے؟ اور دلیل جڑی ہے اس دلیل کی دلالت کیسی ہونی چاہیے، اس دلیل کا ثبوت کیسا ہونا چاہیے؟ دلیل کا قرآن مجید، حدیث اور فقہ اور قیاس. میری پوچھتا ہوں کہ دلیل کی ہونی چاہیے، پوچھنا پہ کیسی ہونی چاہیے. ایک سٹینڈرڈ کیا ہوئے گا، کس مقام کی دلیل ہوئے گی. جدو 4 چیزیں حجت ہیں: جی قرآن، حدیث، فقہ، اجماع امت اور قیاس. انہاں 4 چیزاں نال تسی ادا مکروہ ہونا ثابت کرو گے. اگر انہیں 4 چیزیں قرآن نال بھی ثابت کرو گے دا مکروہ ہونا، حدیث نال بھی کرو گے، اجماع امت نال بھی کرو گے، قیاس نال بھی کرو گے.
ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਸ ਵਕਤ ਕਿਸੇ ਦੌਰ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਹ ਚੀਜ਼ इन ਸਾਬਤ ਨਾ गल ਹੋਵੇ। सुन हुण गल ते खलोवो ते सही नजर आको चौं चीज़ां नाल तुसीं साबित करोगे अजान तो पहला दुरूद शरीफ दा मकरूह तहरीम ही होना ਇੱਕ ਲਾਜ਼ਮੀ ਜਿਸ ਵਕਤ ਕਿਸੇ दलाइल अरबा नाल साबित करोगे ਜਿਸ ਵਕਤ ਕਿਸੇ ਯਾਨੀ ਕਿ ਚੌਂ ਦੌਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਜ਼ਮਾਨੇ 'ਚ ਵੀ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਯਾਨੀ ਕਿ ਸਬੂਤ ਨਾ ਮਿਲੇਗਾ और वे सुनो इस मुकाम तक हजरत पहुंचा- ना होना अदम जवाज दी दलील नहीं होंदी एक चीज उस जमाने में नहीं सी ते अज हो गई है ते एदी वजह तो उन्होंने बुनियाद बना के नाजायज करार दिता जाए केड़ी शहरों नाजायज करार दोगे नहीं मेरी गुजारिश ये है कि जी चीज केड़ी शहरों नाजायज करार दोगे जेड़ा कपड़ा तुसी पहने उस जमाने च नहीं सी पहने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस वक्त वजह रुमाल भी नहीं सी लिया आवाम भी और आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चश्मा भी नहीं सी लगाया आप मैं भी लगाया तुसी भी लगाया उलमा देवबंद जरा ताल लगांदे हो कि दरूद और सलाम दे मुनकर ने ਉਹ ਸਾਫ਼ ਗੱਲ ਹੈ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਜਾਇਜ਼ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਮਕਰੂਹ ਤਹਿਰੀਮੀ ਬਗੈਰ ਕਿਸੇ ਦਲੀਲ ਤੋਂ ਕਹਿਣਾ ਬਗੈਰ ਕਿਸੇ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਮਨਾ ਕਰਨਾ ਅੱਲਾਹ ਰਸੂਲ ਮਨਾ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਮਨਾ ਕਰਨੇ ਵਾਲੇ ਕੌਣ ਹੋ अजान शायर ਮਨਾ ਹੋਈ ਕਰੇਗਾ ਜਿਹੜਾ ਮੁਨਕਰ ਹੋਏਗਾ ਫਿਰ अजान शायर इस्लाम विचों है जी और इस यानी कि- ਅਜ਼ਾਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦਰੂਦ ਸ਼ਰੀਫ ਪੜ੍ਹਨੇ ਤੁਸੀਂ ਮੁਨਕਰ ਨਹੀਂ ਹੋ जी ਅਜ਼ਾਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦਰੂਦ ਸ਼ਰੀਫ ਪੜ੍ਹਨੇ ਤੇ ਮੁਨਕਰ ਨਹੀਂ ਹੋ ਤੁਸੀਂ अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे ज़माने ਅਗਰ ਮਗਰ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਸਵਾਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦਿਓ ਕਿ ਅਜ਼ਾਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦਰੂਦ ਪੜ੍ਹਨੇ ਤੇ ਮੁਨਕਰ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ समझ गए नहीं ਜਵਾਬ ਦਿਓ ਨਾ ਮੁਨਕਰ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਅਜ਼ਾਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦਰੂਦ ਪੜ੍ਹਨੇ ਤੇ ਮੁਨਕਰ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਅਸੀਂ ਲਾਜ਼ਮ ਕਰਾ ਦੇने अल्लाह दे मुल्क अजान तो पहला दुरूद शरीफ अगर लाजिम नहीं समझदा जायज समझदा है जायज समझ के पढ़दा है मुस्तहब भी नहीं जायज समझ के पढ़दा है तो तुसी मुनकर हो गए अफजल भी नहीं जायज समझ के पढ़दा है तो मुनकर समझ दो जायज समझ के पढ़ता कौन है जायज समझ के पढ़दा नजायज समझ के पढ़दे यानी कि इसनों लाजम समझ कर जो पढ़ते हैं कि जरा अगर ये ना कहेगा तो वो यानी कि आसान नहीं भाजी गल ये कि पढ़ने वाले ਅਸੀਂ ਆ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ जी जी ਤੁਹਾਡਾ ਹੱਕ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਪੁੱਛੋ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ ਅਸੀਂ ਸਾਡਾ ਹੱਕ ਅਸੀਂ ਦਸੀਏ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਫਰਜ਼ ਸਮਝਣਾ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਵਾਜਿਬ ਸਮਝਣਾ ਸੁਨਨਤ ਸਮਝਣਾ ਉਹ ਅਸੀਂ ਦੱਸ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਪੜ੍ਹਨੇ ਆ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਖਾਓ ਫਿਰ ਆਪਣੇ ਕੋਲੋਂ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਬਣਾ ਕੇ ਆਖੋ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਇਹ ਤਾਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਾ ਹੋਈ अहले सुन्नत वल जमात आ ਅਸੀਂ ਤੇ ਸਾਫ਼ ਕਿ ਰਸੂਲੁल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ਅਹਿਲੇ ਸੁਨਨਤ ਜਮਾਤ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ ਕਿ ਚੰਗੇ ਭਲੇ ਜਾਇਜ਼ ਕੰਮ ਨੂੰ ਮਕਰੂਹ ਤਹਿਰੀਮੀ ਕਰਾਰ ਦੇ ਦੇਣਾ ਅਹਿਲੇ ਸੁਨਨਤ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ जायज को कौन करा देंगे ਕਿਹੜੇ ਅਹਿਲੇ ਸੁਨਨਤ ਨੇ ਇੱਥੇ ਕਰ ਕਿਸੇ ਜਾਇਜ਼ ਕੰਮ ਨੂੰ ਮਕਰੂਹ ਤਹਿਰੀਮੀ ਕਰਾਰ ਦਿੱਤਾ ਮਕਰੂਹ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਦੇ ਦਿਓ ਮਕਰੂਹ ਤਹਿਰੀਮੀ ਕਰਾਰ ਦੇ ਰਹੇ ਹੋ ਮਕਰੂਹ ਤਹਿਰੀਮੀ ਸਮਝ ਗਏ और ना ही वो दे सकता है ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਦੇ ਰਹੇ ਹੋ लेकिन जिस वक्त इस मसले की नौयत इस मुकाम तक पहुंच गई है कि उम्मत मुसलमानों बजाय इत्तेफाक और इत्तेहाद दे इंतशार जनाब इंतजार खत्म करने का सिर्फ एक ही तरीका है जैसे कि अभी आपने ये कहा था कि तुम्हारे तान करने की वजह से हम इसको मकरू करार देते हैं हम कहते हैं हम तान नहीं करेंगे आप कह दीजिए कि हम मकरू नहीं कहेंगे तो फिर ये होगा आप अपनी मस्जिद में ना पढ़ा कीजिए इस मस्जिद में पढ़ा जाता रहेगा ये आपको बुरा ना कहें आप इनको बुरा ना कहें ये मामला है इत्तेफाक का ये बात लिख सूरत तो इत्तेफाक की ये है ये बात क्या तो आपको लिख के देना है ये मुझे नहीं लिख के देना कि हम ये इनको तो आपने लिखना है ये बात आप लिख कि हम इनको तान नहीं करेंगे आप अगर इसको जायज आप अगर इसको मकरू तहरीमी नहीं कहेंगे तो हम तान नहीं करेंगे अगर इसको आप जायज कहेंगे ना तो हम तान नहीं करेंगे अगर आप तान नहीं करेंगे तो आप जायज इसको कहेंगे तो फिर देखिए आप गल वे कि मौलाना साहब जिन्हें इन्नी गल ना मन ली है कि है असल में जायज है पर ਤੁਹਾਡੇ ਤਾਨ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਨਾ ਕਿ ਇਹ ਪੜਦੇ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇਹ ਵਜੇ ਨੇ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਮਕਰੂ ਕਹਿ ਛੱਡਨੇ ਆ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਸ਼ਰੀ ਫਤਵਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਮਕਰੂ ਹੋਣ ਦਾ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਲਾਇਤਾ ਉਹ ਜਾਇਜ਼ ਮੰਨ ਲਿਆ ਨੇ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋਵੇ ਤੁਹਾਨੂੰ यहाँ लिख दें कि ये किताब नाम नहीं है पहले इनसे लिखाएंगे I'm in the boundary usually snide fire and they will do the not. मैं ये लिख रहा हूँ कि जो शख्स
اذان سے پہلے درود شریف پڑھنے کو مکروہ نہیں بلکہ جائز سمجھے اور نہ پڑھے. سمجھتا جائز ہے پر پڑھتا نہیں جیڑا بندہ. اس پر ہم بالکل کوئی تان و ملامت شرعاً روا نہیں سمجھتے. اب جناب آپ لکھ دیجئے اس کے بعد کہ اگر یہ ہمیں تان نہ کیا جائے تو ہم اس کو جائز سمجھتے ہیں. لکھ دیجئے اگر ہمیں نہ پڑھنے پر ملامت نہ کی جائے تان نہ کیا جائے تو ہم اس کو جائز سمجھتے ہیں. خاموش خاموش. درود شریف اذان سے پہلے درود شریف نہ پڑھنے پر ہمیں تان نہ کیا جائے تو ہم اس کو جائز کہتے ہیں. تو ہم اذان سے پہلے درود پڑھنے کو جائز کہتے ہیں. جو شخص ہمیں اذان سے پہلے درود نہ پڑھنے پر تان نہ کرے تو ہم اذان سے پہلے درود پڑھنے کو جائز سمجھتے ہیں. تو ہم اذان سے پہلے درود پڑھنے کو جائز سمجھتے ہیں. ہاں لکھیے لکھیے. تو ہم کافی وقفہ ہو خواہ وہ کوئی بلند آواز سے پڑھے یا آہستہ آواز. اچھا ٹھیک ہے جناب. اے جیڑی وقفے والی گل تسی لمے وقفے والی گل کیتی ہے کافی وقفہ ہونا چاہیے. یہ گل تسی پہلے نہیں کیتی ہے تسی ہن نویں پائی ہے وچ تاکہ جز ثابت نہ ہو. اور جز تو ہے ہی نہیں ہے. وہ تو جب ہم کہہ رہے ہیں جز نہیں ہے لوگ سمجھتے ہیں جب درود پڑھا جاتا ہے نا آپ ابھی تقریر میں بھی بتا رہے تھے جب کہ درود پڑھا جاتا ہے تو لوگ سمجھتے ہیں یہ درود پڑھا جا رہا ہے. اور جب اذان شروع ہوتی ہے تو لوگوں کو پتہ چل جاتا ہے. لوگ جانتے ہیں کہ یہ اذان ہو رہی ہے. لکھنے میں اب کیا جب درود شروع ہو تو کوئی پاگل یہ نہیں کہتا کہ یہ اذان ہے. اس کو درود ہی سمجھتے ہیں لوگ. اور جب اذان ہوتی ہے تو اس کو اذان ہی سمجھتے ہیں. تو اب اس میں اشتباہ والی کون سی بات ہے؟ بہرحال مولانا صاحب نے لکھ کے دیتا ہے کہ جو شخص اذان سے پہلے صلاۃ و سلام نہ پڑھنے پر تان نہ کرے اور اذان سے کچھ دیر پہلے پڑھے درود و سلام جبکہ یہ اذان کی جز ثابت نہ ہو تو اس صورت میں ہم اس کو جائز سمجھتے ہیں جبکہ اذان اور صلاۃ و سلام میں کافی وقفہ ہو. خواہ کوئی بلند آواز سے پڑھے بلند آواز ہو یا آہستہ آواز سے ہو. لو جناب تو مبارک ہوئے کہ حضرت مولانا صاحب نے اتنا من لیا ہے
کہ تسی تانو تشریح نہ کرنا تے باقی یہ اذان تو تھوڑی دیر پہلا اس طرح کی اذان وکری نظر آوے تے درود شریف وکھرا جڑا محسوس ہوئے سننے والے نو. اس طرح اگر درود شریف پڑھو پاویں اونچی آواز نال پڑھو تے پاویں نیوی آواز نال بھی انہوں لکھ دیتا ہے. دونوں طرح نال فرما دینے پہ جائز ہے. میرے بھائی اگر تسی اینو جائز کہندے پے ہو تے سانو کی مصیبت ہے تانو تشریح کر لے تی بالکل نہیں کران گے. اسی یہ لکھ دیتا ہے. لو جناب مسئلہ جو ہے یہ حل ہو گیا جی. مسئلہ حل ہو گیا جی. اذان تو پہلا تھوڑے جی وقفے دے نال درود شریف پڑھیا کرو اور درود شریف پاویں اونچی آواز نہ پڑھیا کرو پاویں آہستہ آواز نال پڑھیا کرو. مولانا صاحب نو کوئی ناراضگی نہیں. انہوں نے نزدیک جائز اور چونکہ ان جائز کہہ رہے نے اس واسطے اگر وہ نہ پڑھن یہ مطلب ہے نہیں کہ وہ جواز تے انکار کر کے وہ منکر ہو کے تے وہ نہیں پڑھ دے بلکہ جائز سمجھ دینے انجے سمجھ دینے کہ ضروری نہیں اس وقت وہ نہیں پڑھ دے تے انہوں نے نہ پڑھنے تے انہوں نے برا بھی نہ کہو. سمجھ اس گل آ گئی؟ بالکل. بس اے مسئلہ جہاں جی حل ہو گیا جی. اے تحریر جڑی ان سنبھال کے رکھو تے معاملہ جڑا وہ ختم ہو گیا. مسئلہ حل ہو گیا جناب. Easy get it. Open up to use it up. اے جناب جیڑی میری تحریر ہے نا کہ اسی تان نہیں کران گے اے جناب لے لو یا آپ اپنے پاس رکھو. اے تحریر جیڑی جناب دی ہے یہ میں لے لینا. دستخط ہوئے نے میرے کہ نہیں؟ تاریخ میں پا دینا. میں تسی یہ تاریخ پاؤ ذرا. Kari sahab. پھر چلو. ابھی بیٹھ جاؤ نا آرام کے ساتھ. نہیں بیٹھ جاؤ. بیٹھ گئے. ابھی بیٹھ جاؤ آرام کے ساتھ. ابھی بیٹھ جاؤ بھائی. تسی بھائی لکھو. نہ یہ اور کوئی کچھ نہیں لکھتا انشاءاللہ. تسی ذرا فکر کرو. تاریخ پا دے خرا. میں دیکھو کافی کھلی جگہ آگے پیچھے چڑھی ہے. ستائی ہو گئی. ہاں ہوں 27 ہو گئی. 27 ہو گئی جناب 12 بجے تو بعد. کیا میں بھی تم دس تاریخ لگی. لکھ دیو نہ لکھ دیو گیا پر اسلام اسلام مقام مصطفیٰ مقام مصطفیٰ ناظر اسلام ناظر اسلام ناظر اسلام قائد اہل سنت قائد اہل سنت قائد اہل سنت. یہ دلائل کا معاملہ ہے. آپ اصول مناظرت بھی بات کرنی ہے. پتہ نہیں کیسی بات کر دیا آپ. ناجائز مکروہ تحریمی سمجھتے. آگے مکروہ تحریمی کی تاریخ بھی لکھیے ذرا.